हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की पैदाइश से पहले उसके रिज़्क़ का तअय्युन फरमाया होता है। इंसान ये चाहता है कि मुझे रिज़्क़ मिले और उसके लिए वो हलाल हराम जायज़ नाजायज़ किसी की भी वो परवाह नहीं करता। तो कुरान पाक की आयत करीमा जो मैं अभी आपके सामने तिलावत करूँगा और उसका तर्जुमा और वजीफ़ा आपको बताऊँगा, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद फरमाते हैं कि आप लोग जो है जल्दबाजी करके किसी माल को हासिल करने की कोशिश ना करें। जैसे आज मुसलमान ख़ास तौर पे जल्दबाजी करता है कोई भी माल हासिल करने के लिए कि प्राइस बांड ले लिया कि जी मुझे रिस्क मिले, ज़्यादा पैसा मेरे पास आ जाए। वो हराम है, जुआ है, लेकिन वो जुए में पड़ जाता है। अच्छा, फिर वो क्या करता है, रिश्वत लेता है। रिश्वत लेकर जो है वो माल ज़्यादा करने की कोशिश करता है। फिर सूद का काम करता है, पैसे सूद पे देता है, या बैंकिंग से सूद का काम करता है, पैसे रखवा दिए और बैंक में सूद खा रहा है उसका। तो ये भी जल्दबाजी करके माल लेने की कोशिश है। फिर झूठ, फ्रॉड, धोखा, किसी की ज़मीन। अब देखिए आप, जो लोग ख़ास तौर पे कमीशन पे काम करते हैं, डीलर हैं, वो छोटे हैं बड़े हैं, वो अक्सर क्या करते हैं, अपनी एक बोटी के लिए दूसरे का पूरा दुम्बा ज़िबा करा देते हैं। अपने कमीशन के लिए दूसरे की पूरी ज़मीन, घर, जायदाद दाव पे लगा देते हैं। ये जल्दबाजी है। ये सारी चीज़ों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत के अंदर जो है गोया के बयान कर रहे हैं। और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन मुखातब है अव्वल इसके, लेकिन उनको खिताब है, लेकिन असल में समझाना हमें है कि ये जल्दबाजी आप न करना। आप माल ज़्यादा चाहते हैं, आप चाहते हैं, हर बंदे की जबिल्लत है, आदत है कि वो पैसा ज़्यादा चाहता है। इसमें दीनदार बेदीन होना, इसमें पढ़ा लिखा या अनपढ़ होना कोई शर्त नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारा खमीर ही ऐसा बनाया है इंसानों का कि वो खमीर ऐसा है कि वो जो है चाहता है कि मैं बेहतरीन खूबसूरत घर बनाऊं, गाड़ी आला किस्म की रखूं और रहन सहन खाना पीना मेरा बेहतरीन आलीशान शहाना हो। ये हमारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो रखी है एक फितरत में ये चीज़। अब बाकी मखलूक की नहीं है, किसी की भी नहीं है। मैं एक जगह मुझे ले गए, अभी अरब का एक मुल्क था, उसमें एक फैक्ट्री बनाई एक बंदे ने, बहुत बड़ी फैक्ट्री है कि वहाँ पे जिन्नात फिरते थे काले कपड़ों में और मारते थे, थप्पड़ मारते थे नौकरों को जो वहाँ काम करने वाला लेबर तबका था, और उनको फिर चीखें मारते थे, फिर पत्थर मारते थे, फिर दरवाजे उनके रात को सोते थे तो खड़काते थे आकर। सहरा में वो फैक्ट्री थी। फिर उसको क्या करते थे कि आग लगा देते थे, फिर मशीनें जला देते थे। तो अब ये काम वो बार बार होता था और उनको बच्चे खेलते हुए नजर आते थे, उन वर्करों को, जिन्नात के बच्चे। तो मैं गया हुआ था, मुझे ले गए साथ कि आप यहाँ आ जाएं तो आप ये अगर हमारा कर दें काम। मैंने कहा कर तो मैं दूंगा, तो चूँकि उनसे मेरा ताल्लुक था, मैं आम लोगों का इस तरह काम नहीं करता, जो बहुत ज़्यादा ताल्लुक वाले हों उनका कर देता हूँ। तो मैं वहाँ गया उनकी जगह पे, तो वहाँ जाके मैंने पूरा अपना प्रोसेस किया जो हमारा हिसार का है। तो मैंने उनको कहा अब इंशाल्लाह आपको रोज़ ये होता है, आज मैं 2-3 दिन इधर ही हूँ शायद मुल्क में, तो आप मुझे बता दीजिएगा। 3 दिन में बिल्कुल खाली हो गया वो। मैंने इस आयत करीमा को भी वहाँ पे यूँ घूमते पढ़ा ताकि उनको वार्निंग मिल जाए कि हमारे अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल, पैसा, जायदाद, मकान, घर, गाड़ी, इसको बनाने की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हिर्स रखी है, हमारी जिबिल्लत है, चाहे वो कोई भी इंसान हो, लेकिन तुम्हारे अंदर नहीं है। उनको खिताब है गोया के कि जिन्नात को नहीं है, वो ना उनको इस तरह बिल्डिंग की ज़रूरत है, वो दरख्त पे यूँ सो जाएंगे, वो सहरा में, उनको कोई बॉडी है भी नहीं कि वो हम पाँव रखेंगे। हाँ, वो तकलीफ़ देते हैं जब वो रास्ते में सोए हुए हैं, आप उसके ऊपर से गुजर गए, फिर वो आपके अक्सर ड्राइवर, मेरे पास एक आया ड्राइवर था, एक बंदा था, उसके पाँव ये दोनों फालिज में हो गए थे जो है ना, बिल्कुल, और बड़े डॉक्टरों से इलाज कराया, उसकी टांगें ठीक नहीं हो रही थी। तो मैंने उसको यहाँ चेक करके बताया, मैंने कहा तुम ड्राइविंग तो नहीं करते? कहा हाँ मैं ट्रक चलाता हूँ। मैंने कहा बस तुम्हारी गाड़ी के नीचे बिल्ली आई है, कोई मरी है, और वो बिल्ली जो है असल में जिन थी,
کہتا ہے ہاں ایک بلی مری تھی، میں بڑی کوشش کی بچانے کے لیے، وہ بچی نہیں، بس وہ نیچے آ گئی۔ تو اس کے بعد میری آہستہ آہستہ ٹانگیں شل ہونا شروع ہو گئی۔ اب جنات تو تکلیف دیتے ہیں، ان کو نہیں پتا کہ اس بندے نے غلطی سے کیا، لیکن وہ چونکہ ان کو ایسی ضرورت نہیں ہے ان چیزوں کی، ہمیں ان چیزوں کی ضرورت ہے۔ ہم پھر جلد بازی کرتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں کہ پیسہ زیادہ آ جائے، پھر ہر بندہ جگاڑ لگاتا ہے۔ آج کا دور تو بڑا فتنے کا دور ہے۔ آج کے دور میں تو لوگ آنکھیں بند کر لیتے ہیں کہ حلال حرام کو سوچتے بھی نہیں ہیں، پوچھتے بھی نہیں ہیں۔ خالی کیا پوچھتے ہیں کہ رمضان آگے پوچھیں گے جی فطرانہ مجھ پہ بنتا ہے؟ اب بہترین گاڑی ہے، گھر ہے، لیکن پوچھ رہا ہے۔ اچھا کیا ہوتا ہے کہ بقرہ عید آ گئی تو آگے پوچھیں گے جی قربانی مجھ پہ واجب ہے کیا؟ حالات دیکھو اپنے، اب اپنے گریبان میں جھانکے تو سب پہ واجب ہے، لیکن فرار کی کوشش کرتے ہیں، بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، اس سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم کسی طرح جو ہے اس سے نکلیں، جان چھوڑائیں۔ لیکن کوئی آ کے یہ نہیں پوچھتا یہ جو کاروبار میں کر رہا ہوں یہ حلال ہے یا حرام ہے، یہ جو میں پراپرٹی کا کام کر رہا ہوں، یہ جو میں دوسرے کام کر رہا ہوں۔ تو اب بات یہ دفتر میں بیٹھا ہوا ہے، وہاں لوگوں سے رشوت لے رہا ہے۔ اب وہ جو ہے ایک بندہ جو ہے اس کو جو تنخواہ مل رہی ہے، اس تنخواہ کے علاوہ جو کام کر رہا ہے پھر لوگوں سے رشوت لے رہا ہے، وہ رشوت ہوتی ہے۔ تو اب آپ چاہتے ہیں حلال مال آپ کو ملے اور آپ دوسروں کے شر سے بچے رہیں، دوسروں کی گرفت آپ پر نہ آئے اور دوسروں کا نقصان بھی آپ پر نہ آئے۔ آپ کو اللہ رب العزت جو ہے مال کی فراوانی دے، لیکن جائز طریقے سے دے۔ قرآن کی یہ آیت اتری ہے، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا، اور یہ فدق جو باغ فدق کا واقعہ آپ سنتے ہیں، فدق کا وہ ایریا تھا، اس پہ بھیجا تو فدق کے لوگ جو تھے وہ بھاگ گئے۔ وہ گاؤں تھا چھوٹا سا اور وہ بھاگ گئے، تو ان کو پتہ چلا مسلمان آئے ہیں۔ تو ایک آدمی وہاں رہتا تھا، مرداس بن نہیک اس کا نام تھا، تو وہ بوڑھا آدمی تھا، تو وہ مسلمان ہو چکا تھا پہلے ہی۔ تو جب اس نے دیکھا کہ مسلمان حملہ آور ہو رہے ہیں اور خبر پھیلی ہے یہ سارے بھاگ گئے ہیں، تو اس نے کہا میں تو مسلمان ہوں، میں نے تو کلمہ پڑھ لیا ہے، تو اس لیے مجھے کوئی خطرہ ہی نہیں ہے۔ لیکن اس نے لشکر دیکھا تو وہ سمجھا شاید یہ کوئی اور لشکر آ رہا ہے کافروں ہی کا، تو وہ اپنی بکریاں لے کے پہاڑی پہ چڑھ گیا۔ اور جب صحابہ وہاں داخل ہوتے ہیں تو اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں، تو اس کو پتہ چلتا ہے تو مسلم ہے، تو وہ نیچے اترتا ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کہتے کہتے، اور وہ آگے بڑھتا ہے۔ اور اسامہ سمجھتے ہیں یہ شاید جھوٹ کلمہ پڑھ رہا ہے اور یہ سارا فدق جو ہے یہ تو کافر ہے، تو یہاں مسلمان کوئی تھا ہی نہیں، تو اس لیے انہوں نے اس کو تلوار سے قتل کر دیا۔ اور وہ جب قتل ہوا تو نبی علیہ السلام کے سامنے واقعہ آیا، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کیا تو نے اس کا دل چیر کے دیکھا تھا کہ وہ کلمہ دل سے نہیں پڑھ رہا؟ اور اسامہ حضور کے محبوب تھے، ام ایمن کے بیٹے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے۔ ام ایمن نے حضور کو پالا تھا، اور زید بن حارثہ حضور کے ذاتی خادم جو حضور کے بیٹے بنے ہوئے تھے، یہ ان کے بیٹے تھے اسامہ۔ تو اسامہ سے بڑا پیار تھا جو حسین کی طرح حضور کو، تو اسامہ بن زید کا یا رسول اللہ، اس پر یہ آیت اتری، یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحیاۃ الدنیا فعند اللہ مغانم کثیرہ کذلک کنتم من قبل فمن اللہ علیکم فتبینوا ان اللہ کان بما تعملون خبیرا۔ یہ آیت اتری ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا، اور اے ایمان والو جب تم اللہ کی راہ میں نکلتے ہو تو تحقیق کر لیا کرو۔ ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا، جب تمہیں کوئی کہے السلام علیکم تو تم جو ہے اسے یہ نہ کہو کہ تم مسلمان نہیں ہے، آپ اس پہ اعتماد کرو اس کے السلام علیکم کہنے پر۔ یعنی اس کے بعد یہ بخاری شریف کا واقعہ ہے پورا۔ ترمذی شریف اور ابو داود کے اندر باب الجہاد کے اندر حدیث نبی علیہ السلام لائے، حدیث آئی نبی علیہ السلام کی کہ آپ نے فرمایا کہ جب بھی تم نکلو تو تم تحقیق کرو، اور جب کوئی تمہیں کلمہ پڑھتا ہوا نظر آئے، السلام علیکم کہتا ہوا نظر آئے، مسجد نظر آئے، اذان نظر آئے، وہاں اس قوم پر حملہ نہ کرو،
क्योंकि उसे मुस्लिम तस्वुर करो। तो हम ज़ाहिर को देखते हैं, बातिन को नहीं देखते, किसी का दिल चीर के हम नहीं देखते। इस्लाम ज़ाहिर का मज़हब है। ज़ाहिरी किसी का हुलिया दीन वाला है तो हम उसे दीन वाला कहेंगे, ज़ाहिरी उसका काम गलत है तो हम उसे गलत कहेंगे। तो अब लोग कहते हैं जी दिल ठीक होना चाहिए। इस्लाम ज़ाहिर को देखता है, दिल को अल्लाह देखता है। तो आपके लिए क्या है, मेरे लिए क्या है, ज़ाहिर देखना। तो हम तो ज़ाहिर को देखेंगे। अब बातिन को कौन देखता है? अल्लाह। वो तो अल्लाह को पता है कि अंदर से क्या है। तो हमारे लिए ज़ाहिर देख के फैसला होता है। तो अब यहाँ पे कहा लस्ता मुमिना, आप किसी को एकदम ना को तुम मोमिन नहीं है, तुम मुसलमान नहीं है। आज कैसे लोग फतवे लगाते हैं, कुफर के फतवे लग रहे हैं, मसलक एक दूसरे पे लगा रहे हैं। ये कितना अलमिया है। अल्लाह कह रहा है तुम किसी को लस्ता मुमिना ना कहो। अगर कोई ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है, जो भी कलमा पढ़ने वाला है ना, चाहे वो कैसा भी है, आप उसे कहें तू मोमिन है, हम तुझे मुसलमान मानते हैं। अब फतवे ना लगाएं कि नहीं तुम वो मुसलमान नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। ये इख्तियार, हाँ जो कुफर करे अलानिया तौर पे उसे आप कह सकते हैं, लेकिन जो बंदा कलमा पढ़ रहा है और थोड़ी बहुत ही अगर कोई इख्तलाफ है, आपको इख्तलाफ है ना, तो आप अपने इख्तलाफ की वजह से उसको इस्लाम से खारिज ना करें। एक बात। दूसरा फरमाया तब तहूना अरज़ल हयात दुनिया फ़इंदल्लाहि मग़ानिम कसीरा। आप इसलिए उस पर एतराज़ कर रहे हैं ना। ये तो आज के दौर में आप देखें जो आपस में लड़ाइयाँ होती हैं ना, मसालिक की, मस्जिदों वालों की, दीन वालों की। बेदीन आदमी को तो बेचारे को पता ही नहीं होता। अब नाचने वाला है, गाने वाला है, उसे क्या पता कि ये मसलक क्या है, ये मसलक क्या है। अब कॉलेज यूनिवर्सिटी में लड़का लड़की पढ़ रहे हैं, बेदीन किस्म के हैं, उनको पता है। अभी हमारे मुल्क की आबादी अगर 24 करोड़ है तो 24 करोड़ में से इस वक्त भी मैं आपको बताऊं 20 करोड़ को पता ही नहीं है मसलक क्या होता है ये बात या नहीं है? अच्छा, उन बेचारों को क्या पता। ये जो 4 करोड़ नमाजी है ना, ये कभी जुम्मे के नमाजी या 5 वक्ता नमाजी, ये लड़ रहे हैं आपस में। कितना बड़ा अलमिया है ये। तो अब बात यह है कि क्यों लड़ते हैं। आप बताएं, हर बंदे ने अपनी दुकानदारी क्यों बनाई हुई है, गद्दी क्यों बनाई हुई है, अपना रोब क्यों, अपना मिंबर, अपना मस्जिद को बनाया हुआ है, जागीरदाराना निज़ाम बनाया हुआ है। बहुत कम है जो अल्लाह के फजल से इस्लाह उम्मत का काम कर रहे हैं, इख्तलाफ की बात नहीं करते, जोड़ की बात करते हैं कि सारे मुसलमान एक हैं, प्यार मोहब्बत होना चाहिए। लेकिन बाकी जो बड़ी तादाद है कि उसके पीछे नमाज नहीं पढ़नी, उसका बयान नहीं सुनना, यहाँ पे ये काम नहीं दीन का हो सकता, यहाँ कोई अक्सर लोगों ने लिख के लगाया था यहाँ तबलीगी जमात नहीं आ सकती। भाई आप तो लोगों को तबलीग से क्यों रोक रहे हैं, लोगों को कुरान से क्यों रोक रहे हैं? अब आपको बताऊं तो ये कौन क्यों करते हैं? पैसे के लिए, पैसे के लिए करते हैं ना। क्योंकि मौलवी साहब अगर मिंबर में बैठ के दूसरे मसलक को ललकारेंगे नहीं तो उनके नमाजी उनसे खुश होकर उन्हें चंदे देंगे नहीं, लाजिम बात है। इसीलिए ललकारा जाता है ना। कुरान बयान करें, अल्लाह के नबी का फरमान बयान करें, मैं जैसे आपके सामने कर रहा हूँ। अब आप यहाँ कितने इलाज के लिए आते हैं, कभी मसलक पूछा मैंने? हमें गर्ज ही नहीं है, आप जिस मसलक के भी हैं, बंदे किसके हैं? बस। यहाँ मेरे पास कई बार ईसाई आ जाते हैं, हिंदू आ जाते हैं, सिख भी कई बार आए। यहाँ मेरे पास बहुत बड़ी तादाद में आते हैं, बड़े बड़े मजाहिब के बातिल भी आते हैं, जिनको मैं बोरियों का इलाज करने के लिए एक मुल्क में गया तो बोरी मुझे कहने लगे हमारा इलाज करें। मैंने कहा जी करूँगा। कहा आप हमें पसंद करते हैं? मैंने कहा क्यों नहीं पसंद करता, आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु के उम्मती हैं, उम्मती दावत है, उम्मत दावत है, हम इजाबत है। मैंने कहा आप उम्मती हैं। अब वो खुश हो गए। उन्होंने कहा जी खाना, मैंने कहा खाना मैं नहीं खाता, असल में परहेज करता हूँ। खाना नहीं खाया उनका, लेकिन मैंने उनको पूरी तरगीब भी दी, दावत भी दी। अब ये तरीका है दूसरों के करीब का। अब मैंने, आप देखिए ये सारा काम क्यों होता है, इख्तलाफ दौलत के लिए। इसलिए है ना, अल्लाह कहता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं तब तगूना अरज़ल हयात दुनिया, तुम दुनिया की जिंदगी चाहते हो ना, दुनिया की मालो दौलत। फ़इंदल्लाहि मग़ानिम कसीरा, अल्लाह के पास बेशुमार दौलत के अंबार हैं। तुम छोड़ो दुनियादारी को, ये लोगों को लड़ाने को, लोगों के पीछे चलने को, आप अल्लाह के पीछे चलो। फ़इंदल्लाहि मग़ानिम कसीरा, अल्लाह के पास बेहतरीन दौलत के अंबार हैं। और अब आपको दौलत कहाँ से मिलेगी? अब अल्लाह से। रिश्वत ना लें, चोरियां ना करें, धोखा ना दें, फ्रॉड ना करें। अगर आप ये सारी चीज़ें छोड़कर इस आयत को पढ़ेंगे, आपको मग़ानिम मिलेंगे। गनीमत एक को कहते हैं, गनीमत एक को कहते हैं, मग़ानिम बहुत सी गनीमतें, यानी अल्लाह ढेर तुम्हें दौलत देगा कि आपको संभाली नहीं जाएगी। ये आयत इतनी पुरतासीर ताकत वाली है। पूरी आयत, ये आयत सूरह निसा की है, आयत नंबर 94 है, 94 नंबर आयत। पूरी आयत को अगर यूँ पढ़ें तो अल्लाह इसकी तासीर आपको दिखाएगा। लेकिन
کم از کم اتنا تو پڑھیں آپ وظیفہ روز 100 بار پڑھ لیں اور 1 مہینہ اس کو پڑھیں. آپ سارے پڑھ لیں 7 آیت کو. تبتغون عرض الحیات الدنیا فعند اللہ مغانم کثیرہ، سین نہیں پڑھنا کثیرہ میں، ٹھیک ہے نا. اچھا اب آپ دیکھیے کہ اب آپ اس کو 100 بار پڑھیں، 1 مہینہ پڑھ کے دیکھیں، پھر اس کی تاثیر دیکھیں تو اس میں جوڑ، محبت، پیار ہے. اللہ بتاتا ہے ادھر سے کچھ نہیں ملے گا. لوگوں کو راضی کرنے کے لیے جھوٹ، فراڈ، لڑائیاں، جھگڑے، اختلاف، تفرقہ، یہ چیزوں میں نہ پڑھو، بلکہ اللہ کو راضی کرو، اللہ کے قرآن سے جڑ جاؤ، سب کچھ تمہارے قدموں میں آ جائے گا. اور اگر آپ لوگوں کے پیچھے لگے رہو گے تو پھر ساری زندگی آپ مخلوق کو ہی راضی کرتے رہو گے، اپنے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا. تو اس لیے جو بھی اتحاد امت کا کام کرنے والے دیندار لوگ ہیں نا، ہم نے ان کو مال و دولت کا مالک دیکھا ہے. میں اس دور میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں، آپ نوٹ کریں اپنے ارد گرد. میں آپ کو ایک بصیرت کی بات بتا رہا ہوں. جو تفرقے کی، اختلافات کی باتیں خاص طور پہ مذہبی لوگ بھی کرتے ہیں نا، وہ آپ کو ہمیشہ پست اور ڈاؤن ہی ملیں گے مالی لحاظ سے بھی. اور جو اتحاد کی بات کرنے والے ہیں وہ آج بھی آپ کو مالی لحاظ سے بڑے ملیں گے. اللہ ان کے اوپر وسعت کر دیتا ہے، لوگوں کے قلوب ان کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. تو آپ بھی عام طبقہ جو ہے، مرد عورتیں، اپنے دل کو وسیع کریں، کسی کے طرف سے دل کھینچے نہیں. لستا مؤمنہ، نہیں تو مومن نہیں ہے. لستا مؤمنہ، نہیں تو مسلمان ہی نہیں ہے. یہ کام ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ کعبے میں جا کے بھی بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کعبے کا امام بھی مسلمان نہیں ہے، اور حج بھی کر رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں نا ایسے. آپ نے دیکھا ہی نہیں دیکھا؟ اور کتنے بڑے ایک پیر صاحب گزرے ہیں، ابھی فوت ہو گئے ہیں، اور UK سے ان کا چینل چلتا تھا. تو وہ اپنے بیان میں کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے مختلف مریدوں کو کہتا ہوں کہ اگر تمہیں طواف کرتے ہوئے کوئی دعا نہ بھی آئے تو وابیوں پہ لعنت بھیجو. یہ وہ منہ سے کہہ رہے تھے، میں نے خود سنا ان کا. تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیسی چیز ہے کہ لست مومنہ، ہر ایک کو فوراً فتویٰ، تم مومن نہیں، تم مومن نہیں. یہ کتنی بڑی بات ہے. جو کلمہ پڑھتا ہے، قرآن کہتا ہے اس کو آپ ہرگز یہ جملہ نہ کہو. ہمیں دل وسیع کرنے چاہیے. پھر یہ آیت پڑھیں، رزق کی بارش ہوگی، اللہ آپ کو رزق اتنا دے گا کہ آپ سے سنبھالا نہیں جائے گا. لیکن ساتھ اپنے قلب کو وسیع رکھیں، دل چھوٹا نہ رکھیں کہ بس اپنے دل کے اندر صرف. اللہ نے جنت کے کتنے دروازے بنائے ہیں؟ آخری آپ کو علمی ایک بات بتاتا ہوں، جنت کے کتنے دروازے ہیں؟ اچھا، آپ جس کے پیچھے چل رہے ہیں تو وہ تو ایک دروازے سے داخل ہوگا نا، 7 دروازوں سے کون داخل ہوگا؟ اللہ نے سب کو داخل کرنا ہے نا. میرا مسلک یہ ہے، وہ چلو اس دروازے سے چلا جائے گا تو باقی 7 کھلے ہوئے ہیں تو وہ بھی تو کسی مسلک کے لیے ہے نا. تو اس لیے آپ جس کے پیچھے چل رہے ہیں تو یقین کر لیں یہ مجھے اس دروازے سے لے جائے گا، لیکن باقی 7 دروازوں سے بھی تو کوئی نہ کوئی جائے گا نا، اور بڑی تعداد میں جائے گا. تو اس لیے دوسروں کو یہ سمجھے شاید یہ اس دروازے سے جانے والا ہے، ہم اس دروازے سے ہیں، دونوں ٹھیک ہیں. بس یہ جب سوچ رکھیں گے تو آپ کو اتنا یاد ہو جانا چاہیے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، اور اس دروازے سے میرا مسلک چلا جائے گا تو باقی مسلک اس سے چلا جائے گا، جائیں گے سارے ہی انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.